बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है दुनिया मेरे आगे और मैं हूं मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक साहब, हमारे यहाँ बदकिस्मती से खुश खबरियों का, अच्छी खबरों का पता नहीं क्या एक यानी कहत हो गया है। अब कर्रात से स्टोरी, बहरहाल MQM के बानी बुनियादी अरकान में से एक इमरान फारूक साहब का कत्ल हुआ। अपेरेंटली ये जो अभी तक जो खबर आई है उसके मुताबिक ये बड़ा वाज़ेह है कि कोई शख्स घात लगाए उनकी ताक पे था और एक बुहीमाना टाइप का कत्ल किया गया, और उसकी वजह से ज़ाहिर है कि यहाँ पे एक और रिएक्शन हुआ, उसका गम और गुस्से का इजहार हुआ, जो किसी हद तक मेरा ख्याल है कि अपने जज्बात पर काबू रखने चाहिए, क्योंकि इमरान साहब जो हैं वो गैर फ़आल भी थे काफ़ी दिनों से, और वाक़या लंदन में हुआ है। इसमें थोड़ी सी जो उम्मीद है बेहतरी की, अपने तौर पर तो ये बहुत बड़ी ट्रेजेडी है कि चूँकि ये वाक़या लंदन में हुआ है, वहाँ की पुलिस बहुत इफ़िशियंट है, कत्ल को बहुत सीरियस लेती है। अब ये है कि ज़्यादा बेहतर ये है कि स्कॉटलैंड यार्ड को अपना काम मुकम्मल करने दिया जाए, जैसे वो कहते हैं उनकी इंस्ट्रक्शंस के मुताबिक जो है उस पर चला जाए और हक़ाइक़ का इंतज़ार किया जाए अपने जज्बात को लाने से। बिल्कुल नुसरत साहब, मैंने हक़ाइक़ का इंतज़ार इसलिए कि हम तो बहुत, क्योंकि एक तो 24/7 चैनल में आप देखें न्यूज़ में रात से ही लगा रहा, मगर हर कोई ये फौरी तौर पे स्कॉटलैंड, यानी जैसे पंजाब पुलिस वो वाक़े से पहले कातिल को पकड़ लेती है, इस तरह वो चाहते हैं कि वहाँ बरतानवी पुलिस भी इसी तरह से कि वहाँ पर उनका अपना एक तरीक़ाकार है, यहाँ पर इतनी देर में मैयत आएगी, वो इन्वेस्टिगेशन होगी, उससे पहले वो अपना, और जो चीज़ वहाँ से आए फिर उसके ऊपर आप कंक्रीट प्रोग्राम हाथ भी डालें। अभी तक जो कुछ भी है उसके बारे में हम रिक्वेस्ट करते हैं। हमारे साथ लाइन पर हैं जनाब वाजिद शमसुल हसन साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। जनाब, कैसे जी सर, बहुत बहुत शुक्रिया वाजिद भाई हमें ज्वाइन करने का। सर, आप पाकिस्तान के हाई कमिश्नर हैं, मुझे पूरा यकीन है आपका अपना भी ताल्लुक़ जो है वो MQM वालों से आप राब्ते में रहते हैं मुसलसल। ये फरमाइएगा कि आपको अभी तक जो है ऑब्वियसली एज हाई कमिश्नर आप हुकूमत बरतानिया से कांटेक्ट में होंगे, तो आपको ऑफिशियली अभी तक सर क्या कन्वे किया गया है? नुसरत, कल जब शॉकिंग मर्डर हुआ इनका, अपने इमरान फारूक का, डॉक्टर इमरान फारूक का जी, उसके फौरन बाद ही पाकिस्तान हाई कमीशन एक्टिव हो गया पता करने में क्या हुआ क्या नहीं हुआ। ठीक, MQM हेडक्वार्टर भी गया, आज सुबह भी मैं गया था कंडोलेंस वगैरह के लिए, प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर सबकी तरफ से कंडोलेंस भी की। अच्छा, पुलिस से हमारा कांस्टेंट राब्ता है और पुलिस ने CCTV वगैरह हासिल कर लिया है वहाँ से, उस एरिया से, और वो इन्वेस्टिगेट कर, इंटरोगेट और इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं। रेजिडेंट्स और उनके जो विटनेसेस थे उनसे बातचीट की है उन्होंने, और अभी तक जारी है। उन्होंने पूरा एरिया जो है उनके घर का, जहाँ फ्लैट था इमरान फारूक का, उसको कॉर्डन ऑफ कर दिया है। कल रात को उनकी बेगम से भी 2 घंटे तक बात की उन्होंने, इंटरप्रेटर के थ्रू, और इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं। आज सुबह मेरी बात हुई थी उनसे अभी थोड़ी देर पहले, उन्होंने कहा कि अभी हम कुछ नहीं कह सकते, इंक्वायरी हो रही है और हम आपको इंशाल्लाह कुछ ना कुछ प्रोग्रेस बतलाएंगे। मैंने बताया उन्हें कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान बहुत इंटरेस्टेड है पता करने में क्या हुआ क्या नहीं हुआ। अच्छा भाई साहब, आप बरतानिया में तवील अरसे से वहाँ पे क्या पदीर हैं, इस तरह के जो मर्डर केसेस होते हैं ये कितने दिन लगते हैं इसमें इब्तदाई तौर पर कोई चीज़ शेयर करने में, यानी किसी के साथ भी या पब्लिक या मीडिया के साथ शेयर करने में पुलिस कितना वक्त लेती है? पुलिस ज़्यादा 24 से 36 घंटे लेगी। ठीक, और उसके बाद ही वो बॉडी रिलीज करेंगे, क्योंकि बॉडी जो है वो अभी पोस्टमार्टम होगा उसका, और क्योंकि मर्डर का केस है तो इसमें पोस्टमार्टम में टाइम ज़्यादा लगेगा। उनकी जो फाइनल रिपोर्ट आएगी, कोरोनर की रिपोर्ट आएगी, उसके बाद ही वो इजाज़त देंगे, बॉडी रिलीज करेंगे। अच्छा वाजिद भाई, ये फरमाइएगा कि यहाँ पर हमारे सर 2 किस्म की खबरें मुख्तलिफ बिटिकर्स, ज़ाहिर है बाज़ औक़ात, यानी मैं भी आनिज़ी होता हूँ, आपने भी सारी ज़िंदगी जर्नलिज्म को दी है, आप भी होते होंगे। एक से कुछ तासुर इस तरह का बना जा रहा है या बन रहा है, कम अज़ कम मुझे ये महसूस हो रहा है कि जैसे उनकी अहलिया जो हैं उनको हिफाजती तहवील में ले रखा है और उनका डिस्कनेक्ट है, वो कराची में या पाकिस्तान में लोगों से बात नहीं कर सकती। क्या ये हकीकत है सर?
نہیں ایسی کوئی میری نالج میں ایسی کوئی بات نہیں ہے، نہ پولیس نے ہمیں بتلایا کہ ایسا کیا ہوا ہے. اچھا مگر وہ ان کو سیکیورٹی ضرور پرووائڈ کی ہے، کیونکہ وہ مرڈر جو ہے ابھی تک ایٹ لارج ہے، تو اس کو چاہتے یہ ہے کہ وہ سیکیور ہیں، اور بلکہ الطاف حسین صاحب کی بھی سیکیورٹی انہوں نے بڑھا دی ہے. ٹھیک. اور کوشش میں یہی ہے کہ وہ مرڈر کو جلد سے جلد پکڑ نہیں، بٹ یو ایز ہائی کمشنر آپ کا ان کی مسز سے ایکسیس یا بات چیت ہوئی ہے یا آپ کر پائے؟ نہیں، میری بات نہیں ہوئی ان سے. اچھا، میری دوسرے لیڈران سے بات ہوئی ہے، انور بھائی سے ہوئی ہے، اور سلیم شہزاد سے ہوئی ہے، اور دوسرے لوگوں سے بات ہوئی ہے، اور ان کو بھی پولیس نے یہی کہا ہے کہ انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، ہم جیسے بھی کچھ پتہ لگے گا ہم ول لیٹ یو نو. اچھا بھائی صاحب، آپ یہ جو عمران فاروق صاحب ہیں، یہ تقریباً 1.5 سے 2 سال پہلے تک یہ غیر فعال ہو چکے تھے، اپنے علیحدہ انہوں نے ریزیڈنس بھی تھی، باقی سارے معاملات بھی تھے. کبھی انہوں نے ہائی کمیشن کے ساتھ کبھی رابطہ کیا ہو، کوئی ایسی کوئی ان کو کوئی کہیں سے خطرہ ہو، کوئی دھمکی ملی ہو، کوئی کبھی زندگی میں کبھی آپ کا ان سے اس دوران کوئی ملاقات ہوئی ہو پرسنل لیول پہ؟ نصرت، میری ملاقات تو ان سے بہت پرانی تھی، کراچی کے زمانے سے تھی، اور بڑے اچھے آدمی تھے مرحوم، بڑے ملنسار تھے اور بڑے عزت کرتے تھے میری. مگر ان سے رابطہ اس دوران کوئی نہیں ہوا، نہ کہ بلکہ یہ نظر بھی نہیں آتے تھے کسی میٹنگ وغیرہ میں، اور جو ہماری میٹنگز ہوتی رہی ہیں الطاف حسین صاحب سے، ان میٹنگز میں بھی نہیں ہوتے تھے. تو he was usually conspicuous by his absence. لیکن آپ کو ایز ہائی کمشنر انہوں نے کبھی اپروچ کر کے کوئی تھریٹ وغیرہ کا ذکر نہیں کیا؟ اچھا، بس آخری آپ سے واجد بھائی میں یہ بات یعنی جاننا چاہتا ہوں کہ ابھی تک ان کی فیملی اور ظاہر ہے ان کی پارٹی کے لوگ، ان کی خواہش ہے کہ ان کی جو لاش ہے وہ تدفین کے لیے یہاں لائی جائے. آپ کے خیال میں برطانوی حکومت کو تو اس بارے میں اعتراض نہیں ہونا چاہیے یا کہ نہیں؟ جی نہیں، برطانوی حکومت کو اعتراض تو کوئی نہیں ہوگا، بلکہ ان کے انتظار کر رہے ہیں کہ ان کے پیرنٹس پہنچنے کا، کیونکہ پیرنٹس ڈیسائیڈ کریں گے کہ وہ پاکستان لے جانا چاہتے ہیں کہ نہیں لے جانا چاہتے. مگر کیونکہ مرڈر کا کیس ہے، وہ اپنا سارا فورینزک ٹیسٹ وغیرہ اور پوسٹ مارٹم وغیرہ اس میں وقت لیں گے، اس کو جب تک کمپلیٹ نہیں کریں گے باڈی ریلیز نہیں کریں گے، اور اس میں میرے خیال سے 1 ہفتہ تک لگ سکتا ہے. 1 ہفتہ تک باڈی کو ٹرانسفر کرنے کا سر؟ جی. اچھا، آپ کا واجد بھائی بہت بہت شکریہ. جی، ریلیز کرنے کے لیے ہم آپ کو اس سلسلے میں اپ ڈیٹ لینے کے لیے واجد بھائی آف اینڈ آن ضرور زحمت دیتے رہیں گے. بہت بہت شکریہ. میں جوائن موسٹ ویلکم، اٹس آلویز پلیزر ٹو ٹاک ٹو یو. بہت شکریہ. لو بھائی، انہوں نے جو ابھی تک کی بات جو امپورٹنٹ ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ سی سی ٹی وی انہوں نے فوٹیج کافی حاصل کی ہے، وہ ان کی گلیوں میں. دوسرا ظاہر ہے کہ یہ بات نہیں ہے، ان کی بیگم صاحبہ کو تحویل میں نہیں لیا گیا ہے، سیکیورٹی دی گئی ہے جو اگین انڈرسٹینڈیبل دی جاتی ہے. وہ تو الطاف حسین صاحب کو دی گئی ہے، بھی ادھر یعنی جو ہیڈ کوارٹر ہے اس کو بھی دی گئی ہے. اور یہ بات اب یعنی کلیئر ہو گئی، کیونکہ میں پہلے بھی اپنے جو برطانیہ میں مقیم کچھ صحافی بھائیوں سے بات کر رہا تھا، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ دیکھیں جی، ان کا جو پوسٹ مارٹم ہے وہ جب تک مکمل نہیں ہوگا 6-7 دن تو واجد صاحب نے کہہ دیا. اب یہ ہے کہ یہ ایم کیو ایم کے ہمارے رہنما بڑے سارے کے سارے اب تو بہت سینئر ایکٹیو پولیٹیشین ہو گئے ہوئے ہیں. یہ ایک منظم جماعت ہے، انہیں چاہیے کہ جب تک یہ واقعہ نہیں ہوتا کوشش کریں کہ کارکن اور لوگ جو ہیں پرامن رہے ہیں. اور کیونکہ واقعہ لندن میں ہوا، اس کی سزا بالکل کراچی کو نہیں ملنی چاہیے. وقت ہوا ایک بریک کا، بریک کے بعد ناظرین پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے.